मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक अहम माशरती मसले को लेकर फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आज हम तन्हाई के हवाले से गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे कि तन्हाई इंसान के लिए कहाँ तक फ़ायदेमंद है और कहाँ जाके वो नुकसानदेह हो जाती है। तन्हाई उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है जो लोग ज़हनी तौर पे बालिग हो जाते हैं और अपनी पहचान हासिल करना चाहते हैं, अपने मन में डूबकर सुराग़े ज़िंदगी पाना चाहते हैं, तो उनके लिए तन्हाई अल्लाह की नियामतों में से एक बड़ी नियामत होती है। वो तन्हाई में बैठकर तन्हा नहीं होते बल्कि अपने खालिक के साथ मिल जाते हैं, कायनात के नज़ारों में गुम हो जाते हैं, वो फितरतों में डूबकर फातिर को तलाश करने लग जाते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए तन्हाई नियामत अज़ीम हुआ करती है, क्योंकि ऐसी तन्हाई के बारे में ही, ऐसी खलवत नशीनी के बारे ही हमें इस्लाम निशानदेही करता है कि हमारे आका व मौला पैगम्बर इस्लाम जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी के जो पहले 40 साल हैं उनमें ज़्यादातर वो खलवत नशीनी की ज़िंदगी गुजारा करते थे। और गारे हरा जहाँ से इस्लाम का पहला पैगाम आता है, जहाँ इंसानियत के लिए वो पहला संदेशा अर्श की बुलंदियों से उतरता है, तो वो गारे हरा की खलवतों में ही इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक का वो पैगाम लेकर फ़रिश्ता हाज़िर होता है। तो गोया इस्लाम का ये मजाज है कि इस्लाम शख्सियत की तकमील के लिए, इंसानी नफ्स की मार्फत के लिए और इंसानी रूह की बालिदगी के लिए तन्हाई को एक अहम मोड़ करार देता है। लेकिन वो तन्हाई जब बुलूगियत की शक्ल में इख्तियार कर जाती है, वो तन्हाई जब मार्फत हासिल कर लेती है, तो फिर गारे हरा की खलवतों से निकल कर फ़ारान की चोटियों पे खड़े होकर लोगों को ये पैगाम देना होता है कि लोगों पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, तुम कामयाब हो जाओगे। हर कामयाब शख्स की ज़िंदगी पे अगर आप नज़र दौड़ाएं, दुनिया में जो सबसे ज़्यादा कामयाब तरीन लोग गुज़रे हैं वो अम्बिया अलैहिस्सलाम की ज़ात है। और अम्बिया अलैहिस्सलाम में जो सबसे कामयाब तरीन शख्सियत गुज़री है दुनिया में, वो मेरे और आपके आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। आका अलैहिस्सलाम की इन खलवतों का ज़िक्र मैंने आपके सामने किया कि वो गारे हरा की खलवतों की बरकतें ही थी कि दुनिया का जोग्राफ़िया, दुनिया का नज़रिया और दुनिया का खदो खाल सिर्फ 23 साल के अंदर तब्दील हो गया। इन 23 सालों के पीछे 40 साल की उन खलवतों का असर था। बाकी अम्बिया अलैहिस्सलाम को अगर आप देखें तो आदम अलैहिस्सलाम एक तवील अरसा तन्हाई में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत फरमाते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम तूर की पहाड़ी पे जाकर खलवतों में अपने रब को मनाने की कोशिश करते हैं। जितने भी अम्बिया आते हैं, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला मछली के पेट में डालकर, मछली के पेट में ले जाकर खलवत अता फरमाता है, जहाँ वो ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन की उन गहराइयों से रोशनास हो जाते हैं और रहती दुनिया तक लोगों को ये कलाम मार्फत दे के जाते हैं कि जब तन्हाई आपके लिए ज़हर कातिल बन जाए तो ज़हर कातिल को ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन की खुशबू से लबरेज़ करके आपके लिए रूहानी सुकून फराम कर देगी। इसी तरह सूफिया इकराम की अगर ज़िंदगियों का मुताला करें तो जितने भी कामिल सूफिया गुज़रे हैं, अल्लाह के जो बरगज़ीदा बंदे गुज़रे हैं, अल्लाह के जो दोस्त गुज़रे हैं, अल्लाह के जो वली गुज़रे हैं, उनकी ज़िंदगियों में तन्हाई खलवत एक अहम मोड़ हुआ करती थी। वो खलवतों में बैठकर अपने रब को तलाश किया करते थे, अपने रब की मार्फत हासिल किया करते थे। लेकिन खलवत तन्हाई किन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है और किन लोगों के लिए नुकसानदेह है? उन लोगों के लिए खलवत फ़ायदेमंद है जो ज़हनी तौर पे बुलूगियत की सतह तक पहुंच चुके होते हैं, जिनकी उम्र 40 साल से क्रॉस कर जाए या वो दिमागी तौर पर 40 साल से ज़ायद के हो जाएं, तो वो लोग खलवत में बैठकर अल्लाह तबारक व तआला की मार्फत हासिल कर सकते हैं। लेकिन टीन एजेस के लोग, नौजवान जो बच्चे होते हैं या जो नौजवान होते हैं, वो अगर ज़्यादा देर तन्हाई में बैठते हैं, किसी मिशन के बग़ैर बैठते हैं, तो आपको उनके नज़र रखनी चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो नफ्स की ग़ुलामी का शिकार हो रहे हैं। क्योंकि तन्हाई में नफ्स उनका ममदो मावन बन जाता है और शैतान उनका गुरु बन जाता है और वो तन्हाई उनको बुराइयों की दलदल में फंसा के रख देती है। तो ऐसी तन्हाई ज़हर कातिल है। और फिर वो लोग जो
نفسانی بیماریوں کا شکار ہوں، دماغی بیماریوں کا شکار ہوں، کسی دماغی عارضے میں مبتلا ہوں، یا ان کی باڈی روحانی طور پہ اس مقام تک نہ پہنچی ہو، وہ مایوسیوں کا شکار ہوں، تو ایسے لوگوں کے لیے جو تنہائی ہے وہ موت کا سبب بن سکتی ہے، وہ ان کی زندگی دنیا اور آخرت کو برباد کر سکتی ہے۔ ایسے لوگوں کو تنہا نہیں بیٹھنا چاہیے، اور وہ لوگ جو ذہنی طور پہ بالغ نہیں ہیں یا جن کا کوئی مشن نہیں ہے تو ان کو تنہا کسی صورت بھی نہیں بیٹھنا چاہیے۔ ہمارا اسلام کتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک رحمت ہے ہمارے اوپر کہ ہمارے دین میں، اسلام میں اور مسلمانوں میں تنہائی کا شکار بہت کم لوگ ہیں۔ جو تنہا ہوتے بھی ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا میں گم ہو جاتے ہیں اور اپنی معرفت حاصل کر لیتے ہیں، اپنی ذات کی معرفت کو پا لیتے ہیں، اپنے اللہ کو پہچان لیتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف اگر جدید دنیا کی تحقیق کی جائے تو صرف امریکہ کے اندر 4 کروڑ سے زائد لوگ تنہائی کا شکار ہیں۔ ایک رپورٹ حال ہی میں پبلش ہوئی جس میں بتایا گیا کہ امریکہ کے اندر 4 کروڑ سے زائد لوگ ہیں جو تنہائی کا شکار ہیں، اور تنہائی کی وجہ سے وہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، ان میں مختلف نفسیاتی مرض پیدا ہو گئے ہیں۔ اور برطانیہ میں تحقیق کی گئی تو برطانیہ میں 75 سال سے زائد عمر کے آدھی آبادی جو ہے وہ تنہائی کا شکار ہے، یعنی جتنے بھی اولڈ ایجز لوگ ہیں جو بوڑھے ہو جاتے ہیں تو وہ تنہا ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف اسلامی تعلیمات کو دیکھیے کہ اسلام میں جو شخص بوڑھا ہو جاتا ہے وہ اگر نماز کی طرف چلا جاتا ہے تو دن میں 5 دفعہ وہ مسجد جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جہاں عبادت کرتا ہے، اپنی تنہائی کو دور کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ میل ملاپ رکھتا ہے، اور اس کی تنہائی نہیں ہوتی بلکہ وہ اجتماعی زندگی میں کنورٹ ہو جاتی ہے۔ اسی طرح ہفتے میں ایک بار جمعہ کسی مرکزی مسجد میں جا کے ادا کرنا، کسی قصبے میں چلے جانا، کسی شہر میں جا کے جمعے کی نماز ادا کرنا مسلمانوں کو تنہائیوں سے نکل کر اجتماعیت کی طرف لے کے جاتا ہے۔ اور تنہائی اپنی ذات کی اصلاح کے لیے تو بہتر ہے، اپنی ذات کی معرفت کے لیے تو بہتر ہے، لیکن معاشرے کی اصلاح کے لیے اور افراد کی اصلاح کے لیے، ریاستی سرگرمیوں کی اصلاح کے لیے ہمیں اجتماعی زندگی گزارنے پہ اسلام زور دیتا ہے، کیونکہ ہمارے پیغمبر علیہ السلام نے ربحانیت سے منع فرمایا ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ لا ربحانیت فی الاسلام، اسلام میں ربحانیت کا کوئی کنسپٹ نہیں ہے۔ اسلام انسان کو ایک جگہ کٹ کر بیٹھنے کا حکم نہیں دیتا، اسلام لوگوں کو ایک جنگل میں لے جا کے بٹھا کے پسند نہیں کرتا، بلکہ اسلام یہ کرتا ہے کہ اگر تنہائی میں آپ اپنی تربیت کر چکے ہو، اپنی ذات کی معرفت حاصل کر چکے ہو، پھر آپ معاشرے میں آ جائیے، یہ پیغام لوگوں تک پہنچائیے۔ آپ نے جو معرفت لی ہے اس معرفت کو لوگوں تک منتقل کر دیجئے، کیونکہ اسلام یہ پیغام دیتا ہے کہ مسلمان ہوتا ہی وہی ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، وہی اپنے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرتا ہے۔ اگر ہم اپنی ذات کی معرفت پسند کرتے ہیں کہ ہم اللہ کی لو لگا لیں تو ہمیں یہ لو، یہ روشنی، یہ پیغام دوسروں تک منتقل کرنا ہوگا۔ ہمیں اپنی انفرادی جو نعمت ہے اس کو اجتماعیت میں منتقل کرنا ہوگا۔ تو اگر اجتماعی فائدے کے لیے کوئی آدمی انفرادی طور پہ خلوت نشینی کرتا ہے تو وہ بہتری کا سبب ہے، لیکن معاشرے سے اگر کوئی مایوس ہو کر جا کے خلوتوں میں بیٹھ جاتا ہے تو یہ اسلام کا شیوا نہیں ہے، اسلام کا مزاج نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری خلوتوں کو بھی اور ہماری جلوتوں کو بھی اسلام کے مطابق بنا دے، اور ہماری زبان اور دل کو اسلام کا سچا سپاہی بنا دے۔ ہماری زبان بھی اسلام کے لیے ہو اور ہمارا دل بھی اسلام کے لیے ہو، ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا سب اسلام کے لیے ہو اور انسانیت کے لیے ہو۔ اللہ لمحہ لمحہ میں خوشیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔